अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तदलीस पर लिखी गई कुतुब का तारफ़ हम करवा रहे थे। एक लंबी चौड़ी सोच और फ़िक्र के मुताबिक बंदा नचीज़ ने ख़ुद भी मौसूअतुल मुदल्लिसीन के नाम से एक किताब तरतीब दी है। उसमें जो मनहज अपनाया गया है वो वही है जो मुहद्दिसीन का मनहज है। दो फसलें हमने बनाई हैं। पहली फसल में उनका ज़िक्र है जो तदलीस से बरी हैं या जो तदलीस जिनकी कलील है, मुहद्दिसीन ने उनकी रिवायात को सही कहा है। अल्लाह अकबर। ये उसूल को बनाने का दौर नहीं है जिस दौर में हम हैं, यानी कोई शख्स अपने उसूल बनाना शुरू कर दे, मुहद्दिसीन को पसे पुश्त डाल दे तो उसकी गुमराही में किसी को कोई शुबा नहीं होगा। अब तो मुहद्दिसीन के बनाए हुए उसूलों के मुताबिक हमने चलना है। हमने इस किताब में जो पहला बाब है कलील तदलीस रावी, उनकी बेशुमार हमने मिसालें पेश की हैं कि उनके अन वाली रिवायत को तमाम मुहद्दिसीन ने दुरुस्त कहा है, सही कहा है। 20वें मुहद्दिसीन उनकी अहादीस जो अन से मरवी हैं, समा की सराहत भी नहीं मिल रही, इसके बावजूद सारे मुहद्दिसीन मुतकद्दिमीन मुतअखिरीन आज तक सारे के सारे उनको सही कह रहे हैं। यानी तारीख़ इस्लाम में वो अहादीस पहली सदी हिजरी से लेकर आज तक वो सही थीं। उनकी सनदों में कलील तदलीस रावी का अन है, मुहद्दिसीन सही कह रहे हैं। और यही मुहद्दिसीन का उसूल है कि कलील तदलीस की अन वाली रिवायत वो सही है, सिवाय उस शख्स के जिसने हमारे दौर में हमारे साथज़ा में से उनको गलती लगी। उन्होंने कहा कि नहीं, कलील और कसीर का फ़र्क नहीं किया जाएगा। यानी आम सादा अल्फाज में तारीख़ इस्लाम में वो हदीसें सही हैं, लेकिन एक शख्स ने जो हमारे साथज़ा में से थे रहमहुमुल्लाह अजमाइन, अल्लाह हमारे उस शेख हाफिज़ रहमहुल्लाह को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, सिर्फ एक यही शख्स हैं जिन्होंने उस रिवायत को ज़ईफ़ करार दिया है। बाकी तारीख़ में किसी ने भी उसको ज़ईफ़ करार नहीं दिया। तो ऐसी मिसालें भी हमने काफ़ी ज़्यादा इकट्ठी की हैं। और फिर जो वाक़अतन मुदल्लिसीन हैं उनको हमने दूसरी फसल में जमा कर दिया है। और एक एक रावी के बारे में सलफ से लेकर आज तक जिस किसी ने भी उस रावी को मुदल्लिस का हुक्म लगाया है, हमने वो सारे अक़वाल इकट्ठे कर दिए हैं। बाज़ रावियों पर 100 से ज़्यादा उलमा मुहद्दिसीन के अक़वाल भी हमने मुरतब किए हैं। ये हमारे पेश नज़र ये बात थी कि आज तक जितने भी उलमा शयूख मुहद्दिसीन गुज़रे हैं, जिस किसी ने भी उस रावी को मुदल्लिस करार दिया है हम उसका बाहवाला ज़िक्र करेंगे। मुतकद्दिमीन भी आ गए हैं, बाद वाले भी आ गए हैं। मौजूदा उलमा शयूख जिनका ताल्लुक़ तहकीकी हदीस के साथ है, जो माहिर हैं, उनके भी हमने हवाले जमा कर दिए हैं। बल्कि उलमा अहनाफ की कुतुब से भी हमें काफ़ी ज़्यादा हवाले मिले हैं, उनको भी हमने बाहवाला तरतीब दे दिया है। तो ये हमारी किताब मौसूअतुल मुदल्लिसीन के नाम से हमने एक लंबा अरसा पहले ये किताब लिखी थी, ज़माना तालिब इल्म के आखिर में मरकज़ तरबिया अल इस्लामिया के दौरान। फिर उसमें हमने बहुत ज़्यादा इजाफे वगैरह किए हैं। इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ ये भी हम किताब अल्लाह की रहमत से शाया करेंगे। और जिस रावी पर जिस किसी ने भी कोई अपना हो या बेगाना हो, जिसने मसला तदलीस में कोई इतराज़ किया है,
یا اس راوی کے حوالہ سے کوئی غلط بات کی ہے، منہجی یا علمی خیانت سے کام لیا ہے، وہ بھی ہم نے ایک ایک راوی پر تفصیلات ذکر کر دی ہیں، اور جو منہج محدثین تھا اسی کی پاسداری کی ہے، اور جہاں کہیں کسی کو غلطی لگی ہے، کوئی بھی ہو، اپنا ہو یا بیگانہ ہو، اس کا بھی ہم نے تفصیل رد کیا ہے۔ یہ کتاب الحمدللہ نئے سرے سے کمپوز وغیرہ ہو چکی ہے، ابھی اس پر بھی تھوڑا تھوڑا کام جاری ہے، اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے۔ یعنی یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے، جس فن میں بھی آپ ماہر بننا چاہتے ہیں اس فن پر مطالعہ برائے تصنیف شروع کر دیں، مطالعہ برائے تحقیق شروع کر دیں۔ ایک ہے سرسری مطالعہ، کبھی وہ کتاب پڑھ لی، کبھی وہ فائدہ اس کا بھی ہے، لیکن یہ جزوی فائدہ ہے، اور یہ جو پڑھا ہے یہ بھی چند دن تک، چند سالوں تک ذہن سے محو ہو جائے گا۔ ایسے ہی ہوتا ہے انسان ہونے کے ناطے، الا من رحم ربی۔ تو جو شخص جس موضوع کا بھی انتخاب کرے پھر اس کے پیچھے پڑ جائے، کشتیاں جلا کر دن رات کا اوڑھنا بچھونا اسی فن کو بنا لے، اسی مسئلہ کو بنا لے، کبھی کتابیں پڑھ رہا ہے، کبھی جمع کر رہا ہے، کبھی لکھ رہا ہے، کبھی شیوخ سے مشورے کر رہا ہے، عرب و عجم کے علماء سے رابطے میں ہے، تو چند مہینے چند سال لگیں گے، وہ اس فن میں بہت ہی زیادہ ماہر انسان بن جائے گا۔ اتنا مطالعہ کر لے گا، اتنا مطالعہ کہ شاید اس کے دور میں اتنا مطالعہ کسی نے نہیں کیا ہوگا۔ یہی منہج جب ہم اپنائیں گے تو انشاءاللہ العزیز بڑے بڑے فاضل ترین شخصیات سامنے آئیں گی، حیران کن اور قیمتی کتابیں ان کے سامنے آئیں گی، ورنہ پریشانیاں ہی ہیں، پریشانیاں بڑھ رہی ہیں۔ اس فن میں بہت کم ہیں محنت کرنے والے اور حق ادا کرنے والے۔ اللہ تعالی ہمیں اسی مشن پر قائم رکھے، اور ہمارے طلبہ و طالبات کو بھی اسی اچھی صفت کو اپنانے کی توفیق دے کہ وہ جس فن پر بھی کام کرنا چاہیں اس پر انتہا کر دیں۔ جو کچھ بھی لکھا گیا ہے ان کی آنکھوں کے سامنے کھلے صفحات کی طرح ہونا چاہیے، اور پھر وہ دوران مطالعہ اپنے مطالعے کو اشاروں کے نایوں کے ساتھ رف رجسٹر پر نوٹ کرتے جائیں کہ فلاں باز وہاں ہے، فلاں وہاں ہے، فلاں وہاں ہے، یا حروف تہجی کے اعتبار سے جمع کر لیں۔ خاص سال لگ جائے، 10 سال لگ جائیں، 20 سال لگ جائیں، ایک فن پر ہی محنت جو انسان کرتا رہتا ہے، آخرکار وہ بہت بڑا علمی موسوعہ تیار کر دیتا ہے۔ یہ جو ہم نے کتاب لکھی اس کا ہم نے نام رکھا تھا تنبیہ المحققین علی تدلیس المدلسین المعروف بموسوعۃ المدلسین۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کتاب پر بھی جلدی کام مکمل کریں اور اس کو جلد شائع کریں۔ انشاءاللہ ہمیں یقین ہے جب یہ کتاب چھپے گی تو ہمارے قارئین کو اس میں بہت کچھ ملے گا، بڑے فوائد ملیں گے انشاءاللہ۔ اور جس کسی نے بھی کوئی منہجی یا علمی غلطی کی ہے کسی راوی کے حوالہ سے، ان کا رد بھی ہم نے تفصیلی نقل کرنے کی کوشش کی ہے۔ بارک اللہ فیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔